अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, अरफ़े का दिन कब है? कितनी अंग्रेज़ी तारीख़ को हमें रोज़ा रखना है? अरफ़े के रोज़े की फ़जीलत क्या है? आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि अरफ़े का जो रोज़ा है वो हमें कहाँ की तारीख़ से, यहाँ की तारीख़ से या फिर अरब की तारीख़ से हमें रखना है। एक गलती करते हैं लोग, जो आज के इस वीडियो में आपको निशानदेही करने जा रहा हूँ। अरफ़े के दिन हमें कौन सी दुआ मांगनी चाहिए, अरफ़े का दिन हमें कैसे गुजारना चाहिए, ये सारी बातें आज के इस वीडियो में बहुत ही अच्छे अंदाज़ में आपको समझाने की कोशिश करूँगा। नाज़रीन किराम, जो लोग अरफ़े की फ़जीलत को नहीं जानते, अरफ़े के जो मकाम को नहीं जानते हैं, अरफ़े का दिन कितना बड़ा हुआ करता है, अरफ़े का दिन हमें कैसे गुजारना चाहिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका आपको सुनाकर बताता हूँ कि इस दिन की हमारे नज़दीक क्या मकाम होनी चाहिए, इस दिन को हमें कैसे गुजारना चाहिए। हमें और बहुत सारे हमारे सीधे सादे मुसलमान भाइयों को, बहनों को पता ही नहीं होता और यूँ ही इस दिन को खाली गुजार दिया करते हैं। इस दिन की अहमियत क्या है, हदीस पाक से आपको बताने जा रहा हूँ। अरफ़े की जो फ़जीलत है, पहले वो समाअत करें, फिर अरफ़े के रोज़े की फ़जीलत भी आपको बताऊँगा। फिर इस दिन कौन सी दुआ क्या हमें दिन में करना चाहिए, कौन सी दुआ हमें अल्लाह की बारगाह में ज़्यादा से ज़्यादा, कौन सी तस्बीहात हमें करनी चाहिए, वो भी आपको बताऊँगा। हज़रत अम्मा आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, वो फरमाती है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला अरफ़ा के दिन से ज़्यादा किसी दिन भी गुनहगारों को जहन्नम से आज़ाद नहीं फरमाता। आप समझे इस हदीस पाक का मतलब क्या है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अरफ़ा के दिन सब दिनों में सबसे ज़्यादा गुनहगारों की जो बख्शिश, गुनहगारों को जो जहन्नम से आज़ादी मिला करती है, वो अरफ़ा के दिन ही हुआ करती है। अरफ़ा के दिन अल्लाह तबारक व तआला बंदों से करीब हो जाया करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उस दिन जो है फ़रिश्तों के सामने फ़ख्र महसूस किया करता है और कहता है, फ़रिश्तों देखो मेरे बंदों को अरफ़ात के मैदान में किस तरीके से बाल बिखरे हुए हैं और जो है इसके कपड़े परागंदा हो चुके हैं, लेकिन ये मेरी रज़ा के लिए, मुझे हासिल करने के लिए, अपने रब को मनाने के लिए किस तरीके से कोशा है। न गर्मी देख रहे हैं, न धूप देख रहे हैं, न अपने उम्र को देख रहे हैं। किस किस उम्र के लोग अरफ़ात के मैदान में पड़े रहा करते हैं, भाग रहे हैं, जा रहे हैं, कोई इधर कोई उधर। तो अल्लाह तबारक व तआला फ़रिश्तों से कहता है कि देखो, तुम ही न कहते थे कि क्यों आदम अलैहिस्सलाम को पैदा कर रहे हो, इनकी औलादें दुनिया में खूरेज़ी करेगी, ऐसा करेगी, वैसा करेगी। देखो आज उन्हीं की औलाद मुझे राज़ी करने के लिए किस तरीक़े से कोशा है, ये मेरी जन्नत को हासिल करने के लिए किस तरीक़े से कोशा है। अल्लाह तबारक व तआला फ़रिश्तों से कहता है कि फ़रिश्तों गवाह हो जाओ, इस दिन जो मेहनतें कर रहे हैं, मुझे राज़ी रखने के लिए दुनिया में रोज़ा रखे हुए हैं, अरफ़ात के मैदान में हैं, दुआएं कर रहे हैं, तो ये फ़रिश्तों गवाह हो जाओ, मैं इनसे राज़ी हो गया और जन्नत इसे अता कर दिया। सुभान अल्लाह। तो ये अरफ़ा के दिन का मकाम है, ये है। अब आइए मैं आपको बताता हूँ, जो लोग अरफ़ा का रोज़ा नहीं रखा करते, अरफ़ा के रोज़े की बहुत बड़ी फ़जीलत है। वैसे तो 9 ज़िलहिज के रोज़े की फ़जीलत है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जिसने ज़िलहिज का रोज़ा रखा, अल्लाह ताला एक रोज़े के बदले उसे 1 साल के गुनाह माफ़ फरमा देता है। और अरफ़ा के रोज़े के बारे में बताया गया है कि जिसने अरफ़ा का रोज़ा रखा, अल्लाह तबारक व तआला उसके पिछले 1 साल और अगले 1 साल के गुनाह माफ़ फरमा देता है।
تو عرفہ کا روزہ جو لوگ رکھتے ہیں بڑے خوش نصیب ہیں، جو لوگ اہتمام کرتے ہیں بڑے خوش نصیب ہیں، اور جو لوگ نہیں رکھتے تو اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ لازمی عرفہ کا روزہ رکھیں۔ اب آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عرفہ کا جو روزہ ہے وہ کب رکھنا ہے، کون سے دن، انگریزی کون سی تاریخ کو ہے۔ تو اس بات کو سمجھیے کہ دیکھیے اس بار جو ہے بقرعید 7 جون کو ہو رہا ہے، جو سنیچر کا دن ہے، اور عرفہ جو ہے اس سے ایک دن پہلے ہوگا، یعنی 6 جون جمعہ کے دن، جو جمعہ کا دن ہوگا وہ عرفہ کا دن ہوگا۔ جمعرات کی رات گزار کر کے ہمیں اس رات میں سحری کھانی ہے، اور جو ہے جمعہ کے دن کا روزہ رکھنا ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ اب روزے کی نیت ہمیں کس طریقے سے کرنی ہے، روزے کی نیت کب کرنی ہے؟ تو نفل روزے کی نیت جو ہے آپ عشاء کے بعد سے لے کر کے جو ہے آپ صبح صادق تک کر سکتے ہیں، یعنی سونے سے پہلے آپ یہ نیت کر لیں کہ کل کا ہم روزہ رکھیں گے، اور صبح سحری میں نہیں بھی بیدار ہو سکے، فجر کے وقت بیدار ہوئے اس وقت نیت کر سکتے ہیں۔ تو جس وقت عشاء کے بعد سے لے کر کے صبح صادق تک آپ جو ہے اس کی نیت کر سکتے ہیں۔ یہ نفل روزے کی نیت کا طریقہ ہے، اور دل میں ارادہ کر لیجئے گا کہ کل عرفے کا روزہ مجھے رکھنا ہے، یا صبح بیدار ہوں سحری کے وقت یا فجر کے وقت ارادہ کر لیجئے گا آج کا روزہ میں رکھوں گا یا رکھوں گی، تو یہ نیت ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ اب دیکھیے بہت سارے لوگ یہاں پہ جو غلطی کرتے ہیں، وہ ایک غلطی یہ کہ ہمارے ہندوستان و پاکستان میں اکثر جو ہے لوگ ایسے ہیں جو مدینہ شریف، مکہ شریف میں جو عرفہ کا دن ہوتا ہے، عرفات کا جو میدان ہوتا ہے، وہاں جس دن عرفات کے میدان میں لوگ جمع ہوتے ہیں، ہمارے ہندوستان و پاکستان میں کچھ لوگ اسی دن روزہ رکھتے ہیں، جبکہ وہاں ایک دن پہلے ہوتا ہے، وہاں کی ایک تاریخ پہلے ہوتی ہے۔ ہم ہندوستان یا پاکستان میں رہتے ہیں، تو جو لوگ ہندوستان میں، جو لوگ پاکستان میں رہتے ہیں، تو ان کے لیے وہاں کی تاریخ سے، جہاں ہم رہ رہے ہیں وہاں کی تاریخ سے ہم پر عرفہ کا روزہ عائد ہوا کرتا ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو عرفہ کا جو روزہ ہے ہمیں اس بار جو ہے 6 جون کو جمعہ کے دن رکھنا ہے۔ جمعرات کی رات کو آپ جو ہے نیت اور سحری وغیرہ کر کے سو سکتے ہیں۔ تو یہ بات سمجھ میں آ گئی آپ کو؟ اب دیکھیے عرفہ کے دن جو ہے روزہ رکھتے ہیں، لیکن اس دن دعا کی جو بات ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عرفہ کے دن کی دعا اللہ تبارک و تعالی اس سے زیادہ کسی دن قبول نہیں فرماتا، یعنی عرفہ کے دن کی دعا اللہ تعالی بہترین دن ہے جو اللہ تعالی دعا قبول فرمانے والا ہے۔ اس دن کی دعا اللہ تعالی ضرور قبول فرماتا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس دن جو کلمات پڑھنا چاہیے، اس دن جو انسان کو تسبیح کرنی چاہیے، وہ ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اس تسبیح کو زیادہ سے زیادہ دل میں ادا کرتے رہنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس دن دعا مانگنا بالکل نہیں بھولے، کیونکہ یہ دن اللہ تعالیٰ دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے قریب ہو جایا کرتا ہے اور بہت خوش ہوتا ہے، اور گنہگاروں کو جہنم سے آزاد فرما کر جنت کا حقدار بنایا کرتا ہے۔ اس سے زیادہ کسی اور دن گنہگاروں کی بخشش نہیں ہوا کرتی، تو کیوں نہ اس دن ہم بھی اللہ کی رضا کے لیے عبادت کریں، نفل روزہ رکھیں، اور تسبیحات جو ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کی تسبیحات میں لگے رہے۔ تو اس طریقے کا جو معاملہ ہے، میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عرفہ کے دن کو یوں ہی بیکار نہیں گزارنا ہے۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے اپنے سب مسلمان بھائیوں تک بھیج دیجئے۔ چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔